अस्सलाम वालेकुम, T49 न्यूज़ के साथ मैं हूं लाइबा शेख और मैं हूं नफीसा राजपूत। चलते हैं अब तक की ताज़ा तरीन अपडेट्स की तरफ। खबर शामिल करते हैं कराची से। हमारे ब्यूरो चीफ तंजील अस्कर तराबी की रिपोर्ट के मुताबिक सदर में अल नजीबी मोबाइल मार्केट की 7वीं मंजिल पर आग लगी। फायर ब्रिगेड ने आग पर काबू पा लिया। एक शख्स मुतासिर हुआ। औरंगी टाउन में गन पॉइंट पर लड़की से डकैती का वाकया पेश आया। कराची में 2 ta 8 फरवरी इंसदादी पोली मुहिम जारी रहेगी। सिक्योरिटी के लिए 7,803 पुलिस एहलकार तैनात हैं। टीपू सुल्तान रोड पर पुलिस मुकाबले में 2 स्ट्रीट क्रिमिनल जख्मी हालत में गिरफ्तार, असला व दीगर सामान बरामद। खबर शामिल करते पाकपतन से। अब्बास डोगर की रिपोर्ट के मुताबिक 774 सालाना उर्स मुबारक हज़रत उस्मान बुरबंदी रहमत अलैहि अलमरूफ सखी शहबाज कलंदर मुल्क पाकिस्तान की सरे ज़मीन पर सुबह सिंध के शहर सेवन शरीफ में 18, 19 और 20 शबानुल मौज़िम को अकीदत व जोशो खरोश से मनाया जाएगा। इन ख्यालात का इज़हार मीरपुर खास सिंध से काफ़िला रवानगी के सरबराह जाहिद कलंदर और साजिद कलंदर ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा। उन्होंने कहा कि 16 शबान को उनकी तरफ से दरबार कलंदर शहनशाह पर चादर पेश होगी। इंशाअल्लाह इन क़याम में लंगर का भी वसी इंतज़ाम होगा। खबर शामिल करते हैं मुस्तफाबाद से। कासिम मुगल की रिपोर्ट के मुताबिक सिंधु मार्की में खुले सीवरेज नाले में गिरकर 3 साला कमसन बच्चा अली होर जाम बाग हो गया। वाक़या शादी हाल में दावत वलीमा के दौरान पेश आया। खुशी का मौका सोग में बदल गया। इंतजामिया की मुबैना गफलत पर असिस्टेंट कमिश्नर गुलाम फातिमा ने सिंधु मार्गी को सील कर दिया, जबकि डिप्टी कमिश्नर आसिफ रजा ने शादी हाल के मालिक की गिरफ्तारी और कानूनी कार्रवाई का हुक्म दिया। शामिल कहते हैं कसूर से इल्हाज शौकत नक्शबंदी की रिपोर्ट के मुताबिक सैयद पीर अली हैदर शाह बुखारी सुजादा नशीन ख्वाजा तैमूर हजूरी कसूरी ने कहा है कि माह शबान बरकतों, रहमतों और अजीम विलादतों का महीना है, जिसमें अहले बैत इत्तेहाद के मुकद्दस हस्तियों खसूसन हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और हज़रत गाज़ी अब्बास की विलादतें उम्मत के लिए मशहूर हैं। इन ख्यालात के इज़हार उन्होंने चांद की 13 के मौका पर मुनक़िदा महफ़िल नात से खिताब करते हुए किया। तकरीब में उलमा इकराम, नातख्वां हज़रात और मुअज़्ज़िज़ शख्सियात ने शिरकत की, जबकि इख्तिताम पर मुल्क की सलामती व इस्तेहकाम के लिए दुआ की गई। खबर शामिल करते इस्लामाबाद से। हमारे नुमाइंदे अल्ताफ़ हुसैन अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान नर्सिंग एंड मिडवाइफरी कौंसिल PNNMC इस्लामाबाद की साबका सेक्रेटरी मोहतरम मैडम यास्मीन आज़ाद की मुअत्तली के अहकामात मनसूख कर दिए गए, जिस पर नर्सिंग और मिडवाइफरी बरादरी में खुशी और इत्मीनान की लहर दौड़ गई है। इस फैसले को हक, सच और इंसाफ की वाज़ेह फतह करार दिया जा रहा है। मैडम यास्मीन आज़ाद की मुअत्तली की मनसूखी को इनकी गैर मुतज़लज़ल लगन, पेशा वराना दयानत, मजबूत किरदार और साबित कदम अज़म का नतीजा करार दिया जा रहा है। इनकी क़यादत, महारत और अनथक जदोजहद न सिर्फ नर्सिंग व मिडवाइफरी शोबे से वाबस्ता अफराद के लिए मशहूर है, बल्कि सेहत के शोबे में मुस्बत तब्दीली की इलामत भी समझी जाती है। माहिरीन और बरादरी के नुमाइंदों के मुताबिक ये फैसला महज एक फ़र्द की कामयाबी नहीं, बल्कि पाकिस्तान की पूरी नर्सिंग और मिडवाइफरी कम्यूनिटी की इज्तिमाई फतह है, जो इस अमर की गमाजी करता है कि दयानतदारी, पेशा वराना सलाहियत और असूल पसंदी बिलाखिर सुरखरू होती है। मैडम यास्मीन आज़ाद ने अपने दौरे ज़िम्मेदारी में नर्सिंग और मिडवाइफरी के आला मियार, शफाफ नज़्म व नस्क और पेशा वराना बेहतरी के लिए काबिल कदर खिदमत अंजाम दी, जिन्हें आज भी कदर की निगाह से देखा जाता है। उनकी क़यादत में शोबा सेहत को एक मुअस्सर और मजबूत सिमत मिली। बरादरी के हलकों का कहना है कि मुअत्तली के अहकामात के मनसूखी के बाद मैडम यास्मीन आज़ाद एक नए अज़म और वलवले के साथ अपनी पेशा वराना खिदमत का सफ़र जारी रखेंगी और हमदर्दी, हिकमत और जुर्रत के साथ मुस्तक़बिल में भी इस्लाहत और बेहतरी की राहें हमवार करेंगे। नर्सिंग और मिडवाइफरी से वाबस्ता अफराद ने इस मौका पर मोहतरमा यास्मीन आज़ाद को दिली मुबारकबाद पेश करते हुए उम्मीद जाहिर की है कि उनका ये सफ़र मज़ीद कामयाबियों, इज़्ज़त और वक़ार से हमकनार होगा। इस्लामाबाद से अल्ताफ़ अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक वफाकी वज़ीर मुमलिकत बराए नेशनल फूड सिक्योरिटी एंड रिसर्च बाबाजी मलिक रशीद अहमद खान ने कौमी असम्बली के इजलास में शिरकत की, जहाँ उन्होंने मुल्क की ज़री पॉलिसियों, ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ और किसानों की फ़लाह बहबूद से मुतल्लिक़ अहम अमूर पर इज़हार ख्याल किया। तफ़सीलात के मुताबिक इजलास के दौरान वफाकी वज़ीर मुमलिकत ने अवान को बताया कि हुकूमत ज़री शोबे की बेहतरी के लिए जामे इस्लाहात पर अमल पैरा है, जिनमें किसानों को मियारी बीजों की फ़राहमी, खाद और ज़री अद्वियात की बरवक्त
وقت دستیابی، پانی کے بہتر انتظام اور جدید زرعی ٹیکنالوجی کے فروغ جیسے اقدامات شامل ہیں۔ بابا جی ملک رشید احمد خان نے کہا کہ غذائی تحفظ قومی ترجیح ہے اور اس مقصد کے لیے وفاقی حکومت صوبائی حکومتوں کے ساتھ مل کر ایسی پالیسیوں پر کام کر رہی ہے جن سے پیداوار میں اضافہ، فصلوں کے ضیاع میں کمی اور زرعی معیشت کو مستحکم بنایا جا سکے گا۔ اجلاس کے اختتام پر انہوں نے متعلقہ وزارتوں اور اداروں کو ہدایت جاری کی کہ کسان دوست پالیسیوں پر عمل درآمد کو یقینی بنایا جائے اور عوامی مفاد کے منصوبوں کی رفتار کو مزید تیز کیا جائے۔ شامل کرتے ہیں لاہور سے ہمارے نمائندے سلیمان ایوب کی رپورٹ کے مطابق اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے اسپیکر ہاؤس میں اپنے حلقہ کے دوست احباب اور معززین سے ملاقات کی، جہاں انہوں نے شہروں کے مفتی عوامی و سماجی مسائل بغور سنے اور ان کے لیے فوری حل کے لیے متعلقہ محکموں کے افسران کو واضح ہدایت جاری کی۔ تفصیلات کے مطابق ملاقات کے دوران حلقہ کے وفود نے بنیادی سہولیات، ترقیاتی منصوبوں، صفائی و نکاسی آب، بجلی، گیس، تعلیم اور صحت سے متعلق امور پر اسپیکر پنجاب اسمبلی کو آگاہ کیا۔ ملک محمد احمد خان نے تمام مسائل کو نوٹ کرتے ہوئے متعلقہ محکموں کے ذمہ دار افسران سے براہ راست رابطہ کیا اور بعض معاملات میں فوری کارروائی کے احکامات جاری کیے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی نے اس موقع پر کہا کہ عوام کی خدمت ان کی اولین ترجیح ہے اور شہریوں کے مسائل کے بروقت اور مؤثر حل کے لیے تمام اداروں کو ہم آہنگی کے ساتھ کام کرنا ہوگا۔ انہوں نے افسران کو ہدایت کی کہ عوامی شکایات کو سنجیدگی سے لیا جائے، مقررہ وقت کے اندر نتائج سے آگاہ کیا جائے۔ شرکا نے اسپیکر پنجاب اسمبلی کی جانب سے مسائل کے حل میں ذاتی دلچسپی اور فوری اقدامات کو سراہا اور امید ظاہر کی کہ ان ہدایات کے مثبت اثرات جلد سامنے آئیں گے۔ شامل کرتے لاہور سے ڈویژن بیورو چیف شکیل اشرف گجر کی رپورٹ کے مطابق صدر لاہور و رکن قومی اسمبلی ملک سیف ملوک کھوکھر کے زیر صدارت لاہور آفس میں کشمیر ڈے کے حوالے سے منعقدہ پروگرام کے انتظامات پر اہم میٹنگ منعقد ہوئی۔ اجلاس میں رکن صوبائی اسمبلی ملک شہباز کھوکھر سمیت مسلم لیگ نون کے سینئر ارکان اور پارٹی عہدیداران نے شرکت کی۔ تفصیلات کے مطابق میٹنگ کے دوران کشمیر ڈے کے موقع پر منعقد کیے جانے والے مجوزہ پروگرام کی تیاریوں، عوامی آگاہی مہم، ریلی کے انتظامات، سیکورٹی اقدامات اور میڈیا کوریج سے متعلق امور پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ شرکا نے مختلف تجاویز پیش کی تاکہ پروگرام کو بامقصد، منظم اور عوامی سطح پر مؤثر بنایا جا سکے۔ ملک سیف ملوک کھوکھر نے اس موقع پر کہا کہ کشمیر ڈے کا مقصد کشمیری عوام سے اظہار یکجہتی اور ان کے حق خود ارادیت کی حمایت کو اجاگر کرنا ہے۔ انہوں نے کارکنان کو ہدایت کی کہ عوامی شرکت کو یقینی بنانے کے لیے رابطہ مہم کو مزید تیز کیا جائے اور پروگرام کے تمام انتظامات بروقت مکمل کیے جائیں۔ ایم پی ملک شہباز کھوکھر بھی کارکنان سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پارٹی کارکنان اپنی صفوں میں اتحاد و نظم و ضبط کو برقرار رکھتے ہوئے کشمیر ڈے کے پیغام کو ہر سطح تک پہنچائیں۔ اجلاس کے اختتام پر مختلف کمیٹیاں تشکیل دی گئیں اور ذمہ داریاں تقسیم کی گئیں تاکہ پروگرام کے تمام انتظامی و تنظیمی امور احسن طریقے سے انجام دیے جا سکیں۔ شامل کرتے ہیں لاہور سے ڈویژن بیورو چیف شکیل اشرف گجر کی رپورٹ کے مطابق صدر لاہور و رکن قومی اسمبلی ملک سیف ملوک کھوکھر اور رکن صوبائی اسمبلی ملک شہباز کھوکھر نے تاریخ گارڈن میں شیخ اعجاز احمد کے بہنوئی کی نماز جنازہ میں شرکت کی اور مرحوم کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی۔ تفصیلات کے مطابق دونوں رہنماؤں نے اہل خانہ سے تعزیت کا اظہار کرتے ہوئے مرحوم کے لواحقین کے غم میں برابر کے شریک ہونے کا پیغام دیا۔ اس موقع پر علاقہ کے معززین، سیاسی و سماجی شخصیات اور عوام کی بڑی تعداد بھی موجود تھی، جنہوں نے مرحوم کے لیے فاتح خوانی کی۔ ملک سیف ملوک کھوکھر اور ملک شہباز کھوکھر نے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ مرحوم کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور سوگوار خاندان کو صبر جمیل نصیب ہو۔ شرکا نے دونوں رہنماؤں کی آمد کو قدر کی نگاہ سے دیکھا اور ان کے اس عمل کو عوام کے دکھ سکھ میں شریک ہونے کی بہترین مثال قرار دیا۔ ہمیں کہتے ہیں قصور سے اینکر پرسن کاظم سندھو کی رپورٹ کے مطابق چیف ایگزیکٹو لیسکو انجینئر محمد رمضان بٹ کی ہدایت اور بجلی چوری کے خلاف جاری زیرو ٹالرنس پالیسی کے تحت قصور سرکل میں بڑے پیمانے پر گرینڈ آپریشن کیا گیا۔ اس آپریشن کا مقصد بجلی چوری میں ملوث عناصر کے خلاف مؤثر کارروائی، سرکاری املاک کا تحفظ اور نادہندگان سے واجبات کی وصولی کو یقینی بنانا تھا۔ تفصیلات کے مطابق یہ کارروائی ایس سی قصور کامران شوکت کی زیر نگرانی ایکسن سٹی ڈویژن کامران نوید اور ایس ٹی سٹی سب ڈویژن عبد الرحمان کی قیادت میں کی گئی۔ آپریشن میں رینجرز اور پولیس ایلیٹ فورس نے بھرپور حصہ لیا۔ مختلف علاقوں میں سرچ آپریشن کے دوران بجلی چوری میں استعمال ہونے والے 3 ٹرانسفارمر ضبط کیے گئے، جبکہ 5 خطرناک ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا۔ لیسکو کام کے مطابق یہ آپریشن شیخ باگو، بستی چراغشاہ اور بستی ونیکا کے علاقے میں کیا گیا۔ اس دوران ایس ٹی اور ان کی پوری ٹیم نے پیشہ ورانہ مہارت، نظم و ضبط اور جرأت مندانہ کارروائی کا مظاہرہ کرتے ہوئے متعدد
मुतअद्दिद गैर कानूनी कनेक्शन मुनक़ता किए और जिम्मेदार अनासर के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का आगाज कर दिया। हुकाम ने वाज़ेह किया कि बिजली चोरी के खिलाफ कार्रवाइयाँ आइंदा भी बिला तौतिल जारी रहेंगी और किसी को भी कानून से बालातर नहीं समझा जाएगा। खबर शामिल कहते हैं कि कसूर से एंकर पर्सन काजिम संधू की रिपोर्ट के मुताबिक चीफ एग्जीक्यूटिव लेस्को इंजीनियर मोहम्मद रमजान भट्ट की हिदायत और बिजली चोरी के खिलाफ जारी जीरो टॉलरेंस पॉलिसी के तहत कसूर सर्कल में बड़े पैमाने पर ग्रैंड ऑपरेशन किया गया। इस ऑपरेशन का मकसद बिजली चोरी में मुलविस अनासर के खिलाफ मौसर कार्रवाई, सरकारी अमलाक का तहफ़्फ़ुज़ और नादहिंदगान से वाजिबात की वसूली को यकीनी बनाना था। तफसीलात के मुताबिक ये कार्रवाई ऐसी कसूराव कामरान शौकत की ज़ेर निगरानी की गई, जो आपकी एक्सन सिटी डिवीज़न कामरान नवीद और एस बुल्ले शाह सब डिवीज़न अमीर अली की क़यादत में LS अतीक खान, मीटर इंस्पेक्टर सैफ खान और उनकी पूरी टीम ने ऑपरेशन में भरपूर हिस्सा लिया। इस मौके पर रेंजर्स, पुलिस और लीड फोर्स के जवानों ने सिक्योरिटी और सर्च ऑपरेशन में मामलत फ्राहम की। लेस्को काम के मुताबिक कार्रवाई के दौरान मुख्तलिफ इलाकों में बिजली चोरी के मुतअद्दिद केसेस सामने आए, जिन पर फौरी एक्शन लेते हुए गैर कानूनी कनेक्शन मुनक़ता किए गए और 12 लाख रुपए से ज़ायद की रिकवरी अमल में लाई गई। जिम्मेदार अनासर के खिलाफ कानूनी कार्रवाई शुरू कर दी गई है। चीफ एग्जीक्यूटिव लेस्को इंजीनियर मोहम्मद रमजान भट्ट ने फील्ड टीमों की कारकर्दगी को सराहते हुए कहा कि बिजली चोरी कौमी नुकसान है और इसमें मुलविस अफराद के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। उन्होंने वाज़ेह किया कि आइंदा भी ऐसे ऑपरेशन तसलसल के साथ किए जाएंगे ताकि कानून की अमलदारी को अवाम के तहफ़्फ़ुज़ का यकीनी बनाया जा सके। अब तक इतना ही। आप हमें फेसबुक, यूट्यूब और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। 24 घंटे लाइव देखने के लिए YouTube पर हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। बाखबर।